मेरे जी दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। आज हम पाकिस्तान के अंदरूनी हालात का एक भरपूर जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान को दाखिली सतह पर क्या क्या मुश्किलात हैं और अंदरूनी हालात किस नहज पर पहुँचे हुए हैं। आज हम किसी अफ़गान बॉर्डर का जिक्र नहीं करेंगे, ना इंडिया बॉर्डर का जिक्र करेंगे, ना ही बैन अवी मामलात ईरान अमेरिका इसराइल जंग का जिक्र करेंगे। आज हम सिर्फ पाकिस्तान के अंदरूनी हालात, दाखिली मसाइल और पाकिस्तान में इस वक्त क्या हो रहा है, क्या होने जा रहा है, इसका एक तकाबली ज़्यादा रिपोर्ट आपके सामने पेश करेंगे। अगर पाकिस्तान के मजमूई तौर पर हालात देखा जाए, इस वक्त दारे खामोश हैं और कब्रिस्तान की खामोशी जैसी खामोशी छाई हुई है। मगर इसमें देखा जाए तो पाकिस्तान का असल वारिस कौन है? अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब किया तो बहुत शुक्रिया। अगर नहीं तो हमारी रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब भी करें, प्रोग्राम पसंद आए लाइक शेयर करें और बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुंची रहें। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका NAQ TV4 और आज सवाल सिर्फ सियासत का नहीं, रियासत के ज़मीर का है। सवाल ये है, पाकिस्तान एक डेमोक्रेसी मुल्क है, वो एक ऐसा बंद कमरा है जहाँ फैसले अवाम के वोट से नहीं बल्कि मसनूई हलकों की सरगोशियों से होते हैं। 77 साल गुजर चुके मगर हमने आइन बनाया, इसे कौम को एक मुकद्दस तोहफा देने का कहा गया। आज अलमिया ये नहीं जमहूरियत कमज़ोर है, अलमिया ये है जमहूरियत सिर्फ इश्तहारों, तकरीरों, सरकारी बयानात में जिंदा है। असल फैसले अब भी बंद कमरों, खुफिया मुलाकातों, मुख्तसर फ़ोन कॉल के साए में होते हैं। अगर सबसे पहले हम अदलिया का किरदार देखा जाए या इंसाफ का ईमान या दाखिली जंग का मैदान, आइए ज़रा अदलिया की बात करते हैं। उसके तनाज़ुर में एक बात खुलकर सामने रखते हैं, वो ये है, वो अदलिया जिसे कभी अवाम इंसाफ की आखिरी उम्मीद समझते थे। जब भी किसी फौजी आमर ने आइन पर शब खून मारा तो अदालत ने नजरिया ज़रूरत का कफन ओढ़ कर हर गैर आइनी अकदाम को कानूनी लिबास पहना दिया गया। और आज अगर कोई जज सर ठा कर सच बोलने की जरूरत करे या कोशिश करे तो उसे तन्हाई, किरदारकशी, दाराजाती दबाव का सामना करना पड़ता है। अदलिया के अंदर अखलाफ अब कोई मामूली बात नहीं, ये सिर्फ कानूनी तशरीहात की जंग नहीं, ये अना अख्तियार असर और रसूख की ऐसी कशमकश बन चुकी है जिसने इंसाफ के तस्वर को ही मशकूक और शर्मनाक हद तक बना दिया है। अगर इस तनाज़ुर में वकला का किरदार देखा जाए, और वो वकला कहाँ गया, वो स्याह कोट जो कभी आम मरीजत के सामने दीवार बन कर खड़े थे, आज बार काउंसिलों की खामोशी खुद एक बयान है। ऐसा महसूस होता है जैसे ज़मीरों की नीलामी हो चुकी है। जहाँ एहतजाज होना चाहिए था वहाँ स्याह कोट खामोश तमाशाई बन कर बैठे हुए हैं। और सहाफत काम बयानिया ज़्यादा बिकता है। और एक वक्त था खबर वाम तक पहुँची थी, आज खबर खुद मुल्ज़म बनकर अदालतों और जेलों के चक्कर लगा रही है। सहाफ़ियों की आवाज़ बंद की जा रही है, सवाल पूछना खतरा बनता जा रहा है। एडिटर का कलम अब अक्सर उसके हाथ में नहीं होता, यहाँ सच बोलना सिर्फ मुश्किल है और कई लोगों के लिए पेशा वराना खुदकशी बन चुका है। मगर इस वक्त हुकूमती ज़र खरीद, यूट्यूबर, एंकर, कलम नगार, चाहे वो सोशल मीडिया हो चाहे वो प्रिंट मीडिया हो, आजकल उनका राज है। जो उनको बयानिया दिया जाता है उसका भरपूर प्रचार करते हैं और जो मुखालफ लीडरान हैं उनकी किरदारकशी की जाती है। जो इंसानी हुकूक की आवाज़ उठाए उनके लिए भी कड़ा वक्त है, उनके लिए भी जेलें तैयार हैं। मिसाल के तौर पे ईमान मजारी और हादी अली चट्ठा जो उसका खामद है, उसकी मिसाल सामने है। और सहाफ़ियों की भी मिसालें आपके सामने हैं। चंद हफ्ते पहले इस्लामाबाद का मरूफ सहाफ़ी फ़खरुज़्ज़मान
کو بھی ایک ٹویٹ ری ٹویٹ کرنے کے جرم میں جیل میں بھیج دیا گیا۔ یہ مثال باعث عبرت ہے۔ ایسا جمود یہاں ادارے اختیار کھو بیٹھے ہیں اور سیاست نظریہ ہم نے ملک کو ایک ایسے کلب میں تبدیل کر دیا جہاں طاقت، مفادات اور ایک دوسرے کی طرح ایسے جڑے ہوئے ہیں کہ صرف عام تماشائی بن کر رہ چکے ہیں، اور اس طاقتور کلب کا مقصد ریاست کو محفوظ کرنا نہیں بلکہ عوام کو قابو کرنا ہے۔ سوچئے ذرا، بلدیاتی انتخابات سے تمام حکومتوں کو اتنا خوف کیوں؟ طلبہ یونین پر پابندیاں کیوں؟ ٹریڈ یونین کو کمزور کیا گیا کیونکہ یہ طاقتور حلقے جانتے ہیں اگر قیادت نچلی سطح سے ابھرنا شروع ہوئی تو پھر مورسی سیاست، خاندانی جارحداریوں کی بنیادیں ہل کر رہ جائیں گی۔ یہ نظام نئے چہروں سے نہیں، نئی سوچ سے ڈرتا ہے۔ اب آتے ہیں اصل حکمران کون؟ جب پارلیمان کمزور ہوگی، عدلیہ متنازع ہوگی اور سب سے زیادہ طاقتور کس کے ہاتھ میں آئے گی؟ نوکرشاہی کے۔ بیوروکریٹ جانتا ہے وزیر آتے جاتے رہتے ہیں، فائلیں اختیارات آخرکار ان کے پاس ہی رہتے ہیں۔ آپ جتنا مرضی ہائیبرڈ نظام بنا لیں، میڈیا کو جتنا مرضی دبا لیں، اختلاف رائے کو جتنا مرضی غداری قرار دے دیں، ایک حقیقت آپ کا پیچھا نہیں چھوڑے گی، اور وہ حقیقت ہے عوام۔ یاد رکھیے، عوام خاموش ضرور ہیں مگر بے شعور نہیں۔ انہیں مہنگائی کا احساس ہے، انہیں اپنے بچوں کی فیس، بجلی کے بل، خالی دسترخوان دکھائی دے رہے ہیں۔ انہیں یہ بھی پتہ ہے، انہیں مہنگائی کا احساس بھی ہے، انہیں اپنے بچوں کی فیس، بجلی کے بل، گیس کے بل، مکانوں کے کرائے، خالی دسترخوان دکھائی دیتے ہیں۔ انہیں یہ بھی پتہ ہے کہ طاقتور اور کمزور کے لیے انصاف کے پیمانے الگ کیوں ہیں۔ پاکستان اگر دنیا کے بڑے تنازعات میں ثالثی کا کردار ادا کر سکتا ہے، اگر ہم دوسروں کو مذاکرات کا مشورہ دے سکتے ہیں، تو اپنے ہی گھر میں سیاسی مکالمہ کیوں نہیں کر سکتے؟ استحکام وہاں آ سکتا ہے جہاں آئین کی بالادستی ہو، اپنی حدود میں رہیں، عوام کو عزت دیں۔ ایسا ایگریمنٹ ہونا چاہیے جہاں ریاست عوام کی ہو، کسی کلب کی جگیر نہ ہو یا کسی طاقتور کی لونڈی نہ ہو، ورنہ تاریخ کا سبق بہت بے رحم ہے۔ جب ریاستیں مکالمہ بند کر دیتی ہیں تو پھر مسائل بولنا شروع کر دیتے ہیں، جب مسائل بولتے ہیں تو پھر کسی کی آواز سنائی نہیں دیتی۔ سوچئے گا ضرور۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنے نظارے خیال کرتے ہوئے NAQ TV4 کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچی رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔